दिसंबर की थी छुट्टियां, दिल किया सैर करने को तो सबसे पहले ख्याल आया स्विट्जरलैंड का। अब शक्ल तो स्विट्जरलैंड वाली थी नहीं, तो सोचा क्यों ना औकात में रहते हुए सेकंड स्विट्जरलैंड ऑफ द वर्ल्ड, मेरा मतलब वादी ਸਵਾਤ ਜਾਇਆ ਜਾਏ। ਹੁਣ ਅਕੇਲਾ ਬੰਦਾ ਤੇ ਰੋਂਦਾ ਵੀ ਕੋੜਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਸੋਹਣਾ ਲਾਉਣ ਲਈ ਇੰਤਖਾਬ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਸਾਥ ਕੇ ਦੋ ਨਮੂਨੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਯਾਰੀ ਤੇ ਦੂਜਾ ਬਿਮਾਰੀ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काफ़ी देर से रीड कर रही थी, अंदर के जरासीम समझ चुकी थी। रोज़ाना सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ टूर ग्रुप्स के पैकेजेस शो करवाई जा रही थी मुझसे। वहीं से मैंने इंतखब किया 3 डेज़ टूर टू स्वात एंड मालम जब्बा का। बात तय हुई 11,500 पर हेड की। अब कंपनी निकली फैसलाबाद। जुगतबाज कंपनी थी और हम थे बेचारे किन्नू खाना अली कौम, मेरा मतलब सरगोधियन। खैर उनके साथ तय ये हुआ कि वो हमें सियाल मोड़ इंटरचेंज सरगोदा से पिक कर लेंगे। अब जुमेरात वाले दिन हमने जाना था। उसी दिन भाई जी पाए गई ये धुंध, ते लग तो यही रहा था कि प्रोग्राम तो बढ़ गया। 8 बजे का टाइम दिया था हमने। हम बेचारे शरीफ से उस्ताद, लिहाजा 5 मिनट पहले ही पहुंच गए। कंपनी को कॉल की तो पता चला ओ ते आले उत्थे ही है, मतलब फैसलाबाद ही नहीं छड्या होना। अब यारी साहब को चार्ज करने के लिए पहले तो करवाया उनका मसाज, फिर खिलाई उनको झाल चक्कियों की दाल ते नाल अचार। अब 8 के 11 बज गए। अल्लाह अल्लाह करके गड्डी आ ही गई। सबसे पहले हम पहुंचे इस्लामाबाद और वहां से और भी लोग शामिल हुए। फिर सुबह की नमाज के बाद सफ़र हुआ शुरू। पहला स्टॉप हुआ मंगोरा। मंगोरा बेटा बाप से बिगोरा से ठीक 60 किलोमीटर दूर बहरीन। ये वादी बहुत ही खूबसूरत वादी है। इसकी वजह शोहरत है दो दरिया। बहरीन का मतलब ही दो दरिया होते हैं। ये वो जगह है जहाँ दरियाए दारल और दरियाए सवात ये आपस में मिलते हैं। दोपहर के वक्त हम लोग पहुँचे वादी सवात के सबसे खूबसूरत मकाम वादी कलाम। ये वादी सतह समंदर से 2000 मीटर यानी कि 6600 फीट बुलंद है। ये वादी खुद एक प्लेट्यू है जो दरिया सवात से ऊपर है और फार्मिंग के लिए इस्तेमाल होती है। ब्लू ओशन नाम का होटल था जहाँ हमारा स्टे था। ठीक 12 बजे हम वहाँ पहुँच गए। अब चेक इन किया। 1 घंटे के बाद वादी कलाम को एक्सप्लोर करने की बारी आई। तो एक तो इस वादी की झीलें, ऊपर से जो हिंदू कुश माउंटेन्स हैं बहुत ही फेमस थे। अब पता ये चला कि जनाब जीप जो है वो हमने करनी है अपने खर्चे पे। अब हमारे हिस्से में आई ऐसी जीप जो ज़माना कदीम में मिस्र के बादशाहों फ़िरौन वगैरह के इस्तेमाल में रही। अब एक ही खूबसूरत चीज़ जो इस जीप में थी वो ये थी कि इसका जो है सन रूफ था जहाँ से हम फ़ोटोग्राफ़ी जो है वो कर सकते थे। रास्ते में जुमे की नमाज़ पढ़ी, फिर चल पड़े। हमारा जो मकाम था वो था माउंटेन झील। सबसे खूबसूरत झील ये तकरीबन कालाम से 40 किलोमीटर दूर है। इसके इर्द गिर्द हिंदू कुश पहाड़ हैं, दरमियान में ये खूबसूरत सी झील है। यहाँ आकर यकीन करें थकावट दूर हो गई। वाकई ये मकाम दुनिया का सबसे खूबसूरत मकाम है। आपके भाई के अंदर के जरासीम जाग उठे। झील किनारे बैठकर किया म्यूज़िक को एंजॉय और साथ ही साथ शुगल मेला किया बर्फ़ से। मुझे था बर्फ़ देखने का शौक़। यारी बेचारा तो कहता था कि सरगोदा से तो मैं 5 किलो बर्फ़ ले दूंगा, लेकिन मुझे देखनी थी पहाड़ों की ये बर्फ़। लिहाजा मैं तो किसी और ही दुनिया में चला गया। अब भाई का ये वाला सीन जो है, ये जो स्टाइल अभी आप देख रहे हैं, ये कॉपी ना कर लेना। आहो, हम बेचारे मैदानी लोग इतनी ठंड में हो गए पागल। जी वाले भाईजान से 1600 पर हेड तय हुआ था। ये बंदा निकला लालची। सिर्फ एक अच्छी बात इस बंदे में जो थी वो ये थी कि ये अपने मुर्शिद पाक का दीवाना था। झंडा भी लगाया हुआ था, लिहाजा बर्दाश्त होता रहा। अब भाई ने हमें ये कहा कि अगर आप 300 और दें तो मैं आप लोगों को आगे नसरुल्ला लेक और सैफुल्ला लेक भी लेके जाता हूँ। हम फिर अंकर नसरुल्ला और बाबा सैफुल्ला देखने के लिए निकल पड़े। 5 बजे के बाद मगरिब का वक्त हो रहा था, लिहाजा वहाँ से वापसी का प्रोग्राम बनाया। अब मैंने ड्राइवर भाई से पूछा कि कितनी देर में कलाम पहुँचेंगे, तो भाई ने कहा कि 2 घंटे लग जाएंगे। इसके बाद क्या हुआ, वो था ज़िंदगी का एक अनोखा तजर्बा। इस तजर्बे के सुनने के लिए यार मेरा चैनल तो सब्सक्राइब कर दो। अब अभी हमने कोई 20 मिनट का सफ़र तय किया ही था कि जीप का टायर पंक्चर हो गया और व्हील नट ऐसा ख़राब हुआ कि वो तो खुल ही नहीं रहा था। अब जनाब हिंदू कुश पहाड़ सतह समंदर से हज़ारों फीट ऊपर, रात का वक्त -7 का टेम्परेचर। ना बंदा ते ना बंदे दी ज़ात ते ना उत्थे होंदा नेटवर्क तुहाडे नाल।
اوپر سے ڈرائیور بھائی کہتا ہے جناب ادھر پہاڑوں سے چیتے بھی اتر آتے ہیں. بس پھر جو کلمے درود آتے تھے پڑھنے شروع کر دیے. نٹ کوئی نہ کھلا. ڈرائیور نے کہا ایسے ہی چلتے ہیں بھائی آہستہ آہستہ. ٹائر کا تو کچومر بن گیا. 2 گھنٹے کا سفر ہم لوگوں نے 6 گھنٹے میں جا کے طے کیا. خدا خدا کر کے ہم کلام پہنچ گئے. اب اس طرح پہلے دن کا جو اختتام ہے وہ ہوا. دوسرا دن ناشتہ کرنے کے بعد دریائے سوات کے کنارے کھڑے ہو کر پی ہم نے جناب چائے. پھر کتاب پڑھنے کی بیماری. بس یار کی کریے. خیر اس کے بعد روانہ ہوئے ایسے سفر کے لیے جو زندگی کا ایک یادگار سفر رہا. وہ تھا مالم جبہ. راستے میں اتنے خوبصورت نظارے کہ ناقابل بیان. مالم جبہ بیسیکلی ایک ہل سٹیشن ہے اور یہ اسکائی ریسورٹ بھی ہے. یہ بھی ہندو کش جو ہے اس میں شامل ہے. یہ اسلام آباد سے تقریباً 314 کلومیٹر اور کالام سے 150 کلومیٹر دور ہے. اور وادی سوات سے یہ 40 کلومیٹر جو ہے یہ دور ہے. یہ مقام سطح سمندر سے 2804 میٹر بلند ہے. مالم جبہ پہنچتے ساتھ ہی سب سے پہلے تو بھائی لوگوں نے یہاں بنوائی اسپیشل چائے. اب وہاں پہ لالا ہمیں کہتا ہے کہ 11,000 وولٹ کی چائے 100 روپے کی ہے اور نارمل چائے جو ہے وہ ہے 70 روپے کی. تو ہم نے 11,000 وولٹ والا جھٹکا لینا تھا. لہٰذا ہم نے 100 روپے والی چائے کی تیار. ابھی جب چائے تیار ہوئی تھی ابھی ایک ہی کپ سپ جو ہے یہ آپ کے بھائی نے لیا ہی تھا کہ ڈھول کی تھاپ سنائی دی. اب ڈھول کی ہو تھاپ اوپر سے 11,000 وولٹ کا جھٹکا لگاؤ تو پھر تہاڈا بھائی تے ہو گیا آؤٹ آف کنٹرول. بس پھر سیال کوٹی منڈے سن اتنے آئے سن چوک وچ کھڑے ہو کے نچ رہے سن. پھر یاری تے میں تے پورا انصاف کیتا. اس کے بعد باری تھی اسکائی ریسورٹ کی. اس کے لیے ہم نے ایک پیکج لیا جس میں 0 پوائنٹ کی سیر بھی شامل تھی. اسکائی ریسورٹ کی انٹری, چیئر لفٹ, زپ لائن, یہ سارا کچھ اس میں شامل تھا. ہم سے یہاں ایک غلطی ہو گئی. عصر کا وقت ہم پہلے 0 پوائنٹ چلے گئے جو 40 منٹ کی ڈرائیو پہ تھا. اور اب وہاں روڈ تھے سارے کے سارے ان پیوڈ. نظارے تو خیر بہت ہی خوبصورت تھے لیکن وقت یہاں زیادہ لگ گیا. اب شام کے وقت ہم اسکائی ریسورٹ داخل ہوئے. سب سے پہلے چیئر لفٹ میں بیٹھے, پھر زپ لائن. یہاں کی زپ لائن میں کہتا ہوں سب سے خوبصورت. اس زپ لائن کو اس کے مزے میں جو ہے یہ تو میں کہتا ہوں ہمارے پیسے پورے ہو گئے. سواد آ گیا, وہ کچس آ گئی. اب اس کے بعد آئی لو مالم جبہ ہو گیا جناب. رات کو پہنچے ہم لوگ اپنے ہوٹل. جیسے ہی ہوٹل میں پہنچے تو اسی خوشی میں ہم نے ملکو بیچارے کا جو نک دا کوکا تھا اس کی ماں بہن ایک کر دی. آرام کیتا, چیک ان کیا. اس کے بعد کھایا کھانا کی سی 6:30 بجتے آئیاں گاجراں تے لوکاں تے بھائی انی پائی. اوئے ہوئے ہوئے ماڑا زما زٹا وٹا. اس کے بعد تھا بون فائر. اب -5 کا ٹیمپریچر, آگ, -5 ٹیمپریچر میں اگ دی لئی بھائی پوری 50 روپیے 10. سردی, اگ, میوزک تے تہاڈا بھائی. پھر ہن تسی سمجھتے گئے ہی ہوگے. آہو پھر آپیوں ہو گئے باہر تے بھائی ہوراں تے پھر کیتا رج کے انجوائے. او دھمال تے جھومر تے ڈانس تے بنگڑا تے بھائی آہا تے اوئے ہوئے تے بلے بلے بھائی. اب اگلی صبح واپسی تھی. ٹھیک 8 گھنٹے بعد ہم لوگ سیال موڑ پہنچ آئے. بھائی فروخ صاحب انہوں دی بڑی مہربانی, وہ ہمیں واپسی لینے کے لیے آئے. نہیں تے اسی تے ماڑا اتھے ہی رہنا سی, سانو کنے لینا سی, زما زٹا وٹا ہو جانا تھا. خیر یاری بھائی نے کھول کے کیتا واپسی دا اظہار. پھر 2023 دی آخری رات یاراں نال گزار کے سفر دا ہویا اختتام. تے چنگا پھر ماڑا زما زٹا وٹا. بھائی جناب یہ ہمارا ہو گیا اب دی اینڈ اور اس کے بعد ختم.